अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ मोहित पीरज़ादा इन वाशिंगटन यूनाइटेड स्टेट्स। उसी वाशिंगटन से, उसी शहर से जहाँ से दुनिया भर के ख़िलाफ़ साम्राज्य की जंगों का ताना बाना साजिश तैयार की जाती है। और चूँकि सारी दुनिया का मीडिया भी यहीं से कंट्रोल होता है, सारी नैरेटिव शेपिंग भी यहीं से होती है, इसलिए इन जंगों को एक बड़ी खूबसूरत सी प्लॉजिबल कहानी में बदल दिया जाता है। अब ईरान के ख़िलाफ़ अमेरिका और इसराइल की अनप्रोवोक्ड जारियत और एग्रेशन का 21 दिन जो है वो ख़त्म हो चुके हैं। इसकी एक बड़ी खूबसूरत प्लॉजिबल कहानी है जो दुनिया को बेची गई है। दुनिया में जहाँ कहीं भी लोग रहते हैं, पाकिस्तान में हो, हिंदुस्तान में हो, मशरक़ वस्ती में हो, तुर्की में हो, अफ्रीका में हो, वो इस कहानी का कुछ ना कुछ हिस्सा ज़रूर ख़रीद लेते हैं, उस पर यकीन कर लेते हैं। ये कहानी यह है कि ईरान में मौलवी क्लैरिकल रजीम है, दाढ़ियाँ हैं उनकी, बड़े गैर ज़िम्मेदार हैं, न्यूक्लियर बम बनाना चाहते हैं, इसराइल के लिए, अरब ममालिक के लिए बहुत ख़तरनाक है। स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ उन्होंने बंद करके रखी भी है, एनर्जी के ज़राए रोक दिए हैं, पूरी दुनिया के लिए एक मसला बनाया हुआ है। इसलिए इनका सर कुचलना जो है वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। लेकिन वाशिंगटन हो या लंदन हो या पेरिस हो, दुनिया में ऐसे शहर बहुत कम है। यहाँ रहने का फ़ायदा ये है कि आपको साम्राज्य की इस साजिश का तमाम ताना बाना भी समझ आता है। वो इसलिए समझ आता है कि इन्हीं शहरों के अंदर काउंटर डिबेट भी हो रही होती है। यहाँ पर दूसरी लॉबीज़ भी एग्जिस्ट करती हैं जो मसलसल जो प्रिंसिपल लॉबी होती है, जैसे इस केस में ये ज़ायनिस्ट लॉबी है, उसके अज़ाइम को दूसरी लॉबीज़, दूसरा जो स्कूल ऑफ थॉट है, वो उसे नंगा कर रहा होता है मसलसल। ये जंग कोई मगरिब की मशरक़ की जंग नहीं है, ये कोई इस्लाम, क्रिश्चियनिटी, जुडिज़म की जंग नहीं है, ये खालिस्तान रिसोर्सेस की, जियोपॉलिटिकल कंट्रोल की जंग है। इसका बेसिस ये है कि सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद जब प्रॉपर तौर पे जो इंपीरियल एज थी वो ख़त्म हो गई, तो एक न्यू कॉलोनियल एज शुरू हुई जिसमें ऐसी रियासतें खड़ी की गईं जिसकी प्राइम एग्जाम्पल बेचारा प्यारा पाकिस्तान है, जहाँ पर कभी भी लोगों को अपनी तकदीर, अपना शऊर, अपना मुस्तकबिल कंट्रोल करने का और उसके फ़ैसले करने का मौका नहीं मिलता। उनके फ़ैसले हमेशा बाहर से किए जाते हैं। अकॉर्डिंग टू जो डिबेट यहाँ पे इस वक्त अमेरिका में हो रही है, जो मैंने गुज़िश्ता 24-48 घंटे में बहुत गौर से दोबारा देखी है, जब भी कोई रियासत, कोई लोग, कोई मुमलिकत अपना पॉलिटिकल ऑर्डर खड़ा करना चाहते हैं, अपने लिए पॉलिटिकल सॉवरेनिटी का कोई सिलसिला करना चाहते हैं, जैसे कि ईरान के लोगों ने किया है, तो फिर उनके ख़िलाफ़ हर किस्म की साजिश होती है, मुज़ाहरे होते हैं, रजीम चेंज ऑपरेशन होते हैं, सैंक्शंस लगती हैं, और अगर तमाम चीज़ें नाकाम हो जाएं तो फिर उनके ऊपर बाकायदा एक बहाना बनाकर जंग का, बाकायदा जंग उनके ख़िलाफ़ जो है वो कर दी जाती है। यही वो सूरत हाल है जो इस वक्त हम मशरक़ वस्ती में देख रहे हैं। और गुज़िश्ता 24-48 घंटे के बड़े इंपॉर्टेंट अहम अपडेट्स हैं मेरे पास। एक तो वो है कि जहाँ गुज़िश्ता 24-36 घंटे से अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप जो है इस जंग के हवाले से बड़ी मतज़ाद किस्म की बातें कर रहे हैं, सिग्नल दे रहे हैं। कभी वो कहते हैं मैं जंग बंद करना चाहता हूँ, कभी कहते हैं मैं सीज़ फायर नहीं कर सकता। दूसरी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट हमारे हिसाब से वो है जहाँ हम देखते हैं कि पाकिस्तान के ताकतवर आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर जो है वो शिया मौलवी हजरात और उलेमा जो हैं उनको ईद से पहले इकट्ठा होकर उन्हें कहते हैं कि अगर बहुत मोहब्बत है ईरान के साथ तो फिर आप मुल्क छोड़ें, ईरान चले जाएँ। साथ ही हम देख रहे हैं कि सऊदी अरब से बाकायदा इस अज़म का इजहार किया जा रहा है कि वो इस जंग में शामिल होने के लिए तैयार हैं, कोई ज़्यादा देर नहीं है वो इसका हिस्सा बन जाएंगे। फिर हम देखते हैं कि तुर्की जो है वो कोशिश कर रहा है कि कोई हल जो है पुरअमन तौर पे इसका निकल आए। अब ये मैंने डेवलपमेंट्स का आपके सामने ऊपर तो जिक्र कर दिया है, अब इनकी थोड़ी सी हम तफसील देख लें। तफसील इनकी बहुत इंटरेस्टिंग है। अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने जुम्मे के दिन, आज से एक दिन पहले, कह लें 24 घंटे पहले, उन्होंने दो किस्म की मतज़ाद स्टेटमेंट्स दी। एक उनकी स्टेटमेंट ये थी और दोनों पे बहुत ज़्यादा डिस्कशन हुई। एक उस वक्त थी जब उन्होंने अखबारी रिपोर्टर्स के साथ बात की दिन के पहले हिस्से में, और दूसरी स्टेटमेंट उनकी उस वक्त सामने आई जब वो अपने रिपब्लिकन बेस के साथ फ्लोरिडा पहुंचे, वहाँ पे बात कर रहे थे। रिपोर्टर्स के साथ बात करते उन्होंने कहा कि सीज़ फायर का इस स्टेज के ऊपर कोई मुमकिन नहीं है, मैं सीज़ फायर नहीं करना चाहता। उसकी वजह यह है कि हमने ईरान की नेवी को, एयरफोर्स को, उसकी न्यूक्लियर इस्टेब्लिशमेंट को, उसकी तमाम तर जो कैपेबिलिटी है, उसकी पॉलिटिकल इस्टेब्लिशमेंट जो है उसको हमने भुरकस निकाल दिया है, उसे हमने ऑब्लिटरेट कर दिया है। बस अब थोड़ी सी देर है, हम उन्हें बिल्कुल ख़त्म कर देंगे। लेकिन उसके चंद ही घंटों के बाद जब वो अपने रिपब्लिकन बेस से, जो कि जंग के ख़िलाफ़ है, उससे वो फ्लोरिडा में बात कर रहे थे, तो उन्होंने कहा कि मैं सोचता हूँ कि अब इस जंग को मैं वाइंड डाउन करना चाह रहा हूँ, ख़त्म करना चाह रहा हूँ, हम इसके अख्ताम में हैं। और मैं ये समझता हूँ कि ये जो स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ है, इसे जो कौमें इस्तेमाल करती हैं, जो इसके ऊपर डिपेंडेंट हैं, उन्हें इसकी हिफाजत की ज़िम्मेदारी लेनी चाहिए। अमेरिका उनकी मदद कर सकता है। ये बड़ी इंटरेस्टिंग और बड़ी सिग्निफिकेंट स्टेटमेंट है।
اب اس کے بعد سے بہت سی بحث شروع ہوئی امریکہ میں. نیو یارک ٹائمز نے اس کا بڑا انالیسس کیا کہ صدر کہہ رہے ہیں کہ میں وائنڈ ڈاؤن کرنا چاہتا ہوں, لیکن وائنڈ کیسے کریں گے. نکولس کرسٹوف ایک بہت پرومیننٹ کالمنسٹ اوپینین میکر ہیں, انہوں نے بھی یہی سوال اٹھایا اپنے ٹویٹر کی لمبے چوڑے لکھ کے کہ صدر جو ہے وہ ختم تو اگر کرنا چاہتے ہیں تو کیسے ختم کریں گے, بیکاز جو اہداف ان کے تھے وہ مکمل نہیں ہو سکے. امام علی خامنہئی کے بعد ایک اور خامنہئی وہاں پہ ہے, IRGC انڈیفیٹڈ ہے, وہ وہیں پہ کھڑی ہے. ایران نے اسٹریٹ آف ہارمز کو بند کیا ہوا, تو کیسے ختم کریں گے. اور پروفیسر جان مرشائمر کا بھی یہی کہنا تھا کہ صدر اگر ختم کرنا بھی چاہیں تو موجودہ سرکمسٹانسز میں ختم نہیں کر سکتے. میں نے نکولس کرسٹوف کے ٹویٹ کے اوپر ایک ٹویٹ لکھا کہ نہیں, صدر ختم نہیں کرنا چاہ رہے. صدر ٹرمپ ایز یوزول یہاں پر ایک ڈسیپشن کی اور ایک مکاری کی کھیل کھیل رہے ہیں, جس میں وہ ایک دفعہ پھر ایک سگنل یہ دے رہے ہیں کہ میں ختم کرنا چاہتا ہوں. اصل میں وہ یہ کہہ بھی نہیں رہے کہ میں ختم کرنا چاہتا ہوں. وہ بنیادی طور پہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس خطے کے جو ممالک ہیں, سعودی عرب, متحدہ عرب امارات اور باقی جو ریاستیں ہیں, انہیں اپنے ایلائز کے ساتھ مل کے, اور ایلائز میں اشارہ آپ کا پاکستان کی طرف چلا جاتا ہے. یاد کیجئے کہ کیسے جب بورڈ آف پیس کی میٹنگ تھی تو ایک انتہائی غیر اہم جو لیڈر ہیں دنیا کے, جناب شہباز شریف صاحب, ان کو کیسی محبت کے ساتھ ڈونلڈ ٹرمپ دیکھ رہے تھے, ان کو پیار سے ہاتھ لگا رہے تھے, ان کو اپنے بغل گیر کرنے کی کوشش کر رہے تھے. میں نے اسی وقت کہا تھا کہ کوئی بڑا ان کا کام کرنا ہے, کیونکہ بورڈ آف پیس میں کوئی اگر ٹروپس کی کمٹمنٹ تو غزہ میں پاکستان کی ہوئی نہیں ہے. اس کا مطلب ہے کہ کسی ممکنہ جنگ میں ان کا استعمال کرنا ہے. اب وہ چیزیں بڑی کلیئر ہو کے ہمارے سامنے آ رہی ہیں کہ پاکستان کا ان کے ذہن میں کس قسم کا استعمال تھا. تو بنیادی طور پہ امریکہ کے صدر یہ کہہ رہے ہیں کہ ان ممالک کو چاہیے کہ اپنے ذرائع استعمال کر کے یہ اسٹریٹ آف ہارمز کو سیکیور کرنے کی کوشش کریں. یعنی ان ادر ورڈز وہ کہہ رہے ہیں کہ امریکن فورسز جو ایکسپیڈیشنری فورس ان کی 2500 مرینز کی USS لبرٹی کے ساتھ جو ٹرینڈ ہیں اس قسم کے آپریشن کرنے کے لیے, ان کو بھیجا گیا ہے, جو میں سمجھتا ہوں کہ آلموسٹ پہنچ چکے ہیں. لاسٹ ہمیں پتہ چلا تھا کہ وہ ملاکا اسٹریٹ جو ہے وہ کراس کر چکے تھے. اس کا مطلب ہے کہ پہنچے نہیں ہیں تو ایک آدھ دن میں یہاں پہ پہنچنے والے ہیں. تو ان کی مدد سے اسٹریٹ آف ہارمز پہ قبضہ کر لیا جائے, اور اس کے بعد وہ نہیں چاہیں گے کہ وہ چاہیں گے کہ بس پہلے 24 گھنٹے میں ہی امریکنز وہاں پہ ہوں اور قبضہ کر کے وہ اس کو سعودی عرب کے متحدہ عرب امارات کے حوالے کر دیں. اب سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات بیچارے کیسے قبضہ سسٹین کر سکتے ہیں؟ ان کی تمام تر امیدیں جو ہیں وہ افواج پاکستان کے اوپر مرکوز ہیں. ان کو خیال ہے کہ پاکستان کی فوج جو ہے وہ ان کی مدد کرے گی, اور یوں اس اسٹریٹ آف ہارمز کو ایک انٹرنیشنل نیویگیشن ٹیریٹری یا اسپیس میں کنورٹ کر دیا جائے گا, جس کو یہ کہا جائے گا کہ ایران چونکہ غیر ذمہ دار ہے, اس نے چونکہ دنیا کی توانائی اور انرجی کو بند کیا ہے, اس لیے اس کے اوپر ایک ریجنل یا انٹرنیشنل کنٹرول ہونا چاہیے, اور پھر شاید اس کو اقوام متحدہ سے بھی لیجیٹیمائز کرنے کی کوشش کی جائے. یہ وہ کانٹیکسٹ ہے جس میں پاکستان کے طاقتور آرمی چیف جنرل عاصم منیر کی شیعہ علماء اور مولوی حضرات کے ساتھ عید سے 1-2 دن پہلے کی جو بات چیت ہے, جس میں انہوں کو تڑی لگائی کہ اگر آپ کو ایران سے بہت ہی زیادہ محبت ہے, ہمارا سعودی عرب سے ڈیفنس پیکٹ ہے, اگر ایران سے آپ کو بہت زیادہ محبت ہے تو پھر آپ ایران جانے کا سوچیں. اب آئیں اس کے اندر کچھ ایڈیشنل پرابلمس بھی آ جاتے ہیں ڈونلڈ ٹرمپ کی حکمت عملی میں. ایک بہت بڑا پرابلم جو ڈونلڈ ٹرمپ کے لیے کھڑا ہو گیا ہے وہ یہ ہے کہ USS جیرلڈ فورڈ, جو دنیا کا سب سے بڑا بحری بیڑا ہے, بحری جہاز ہے, جس کے اوپر ایئر کرافٹ کیریئرس ہوتے ہیں, جو امریکہ کا بھی سب سے مہنگا ہے اور سب سے نیا کمیشنڈ ہے. اس سے پہلے USS جیرلڈ فورڈ, اس کو کہتے ہیں فورڈ کلاس کا یہ بحری بیڑا ہے. اس سے پہلے نمٹس NIMITZ نمٹس کلاس کے ایئر کرافٹ کیریئرس سے. یہ سب سے بڑا بھی ہے, یہ نیوکلیئر ہے, یہ 1 لاکھ میٹرک ٹن سے زیادہ اس کا وزن ہے. اس کے اوپر 5000 امریکن مرینز یا سولجرس ہوتے ہیں, اور اس کے اوپر کم از کم 75 F-35 F-15 F-16 وغیرہ جو ہیں وہ اس کے اوپر سے اڑ سکتے ہیں. اور 7000 سے زیادہ USS جیرلڈ فورڈ نے سارٹیز کی یا مدد کی ایران کے اوپر حملے کرنے کے لیے جب سے یہ یہاں میڈیٹرینین میں پہنچا. لیکن 12 مارچ کو اب یہاں پہ جو خطرناک خبر ہے امریکہ کے پوائنٹ آف ویو سے, جس سے کہ امریکہ کا پورا جو ایگریسو ڈیفینسو یا ملٹری پوسچر ہے وہ اچانک کمزور ہو چکا ہوا ہے, اس کو ایڈمٹ ہی نہیں کیا گیا. وہ یہ ہے کہ 12 مارچ کو جب اس میں آگ لگی, جب یہ ریڈ سی میں تھا, اور وہ آگ بتایا جاتا ہے کہ اس کے بیسمنٹ سے, اس کے لانڈری روم سے لگی, اور اس آگ پہ 30 گھنٹے تک قابو نہیں پایا جا سکا, جس کی وجہ سے اس کا بہت سا حصہ جل گیا. وہ کہتے ہیں اس کا نیوکلیئر سسٹم تو کام کرتا ہے, یہ ابھی بھی کامبیٹ ریڈی ہے, لیکن چونکہ اس میں جو بنکرز یا رومز ہیں سیلرز کے وہ جل گئے ہیں, اس لیے اس کو وہاں سے نکال لیا گیا ہے. اور اب یہ پہنچا ہے اس ریڈ سی سے نکل کے یہ واپس پہنچا ہے کریٹ میں, جہاں سودا بے کے پورٹ کے اوپر اس کو ایگزامن کیا جا رہا ہے کہ کیا یہ اس سٹیج پہ اس کی ریپیئر ہو سکتی ہے یا اس سے واپس نارفولک ورجینیا
वर्जीनिया जो मुझसे थोड़े फासले पे जगह है, बे है, वहाँ पे इसको भेजा जाएगा। अब इस पे आग कैसे लगी यूएसएस जेरल्ड फोर्ड पे, इसके बारे में जो ऑफिशियल एक्सप्लेनेशन है पेंटागन की वो ये है कि ये कोई कॉम्बैट की वजह से, जंग की वजह से, या ईरान के या हूतीज़ के हमले की वजह से ऐसा नहीं हुआ। ये इस पे एक ऑपरेशनल स्ट्रेस थी, बिकॉज ये 9 महीने से वापस अपने बेस पे नहीं गया था। पहले ये कैरिबियन में था, फिर ये बहुत तेज़ी से सफ़र करता हुआ 30 नॉटिकल माइल पर घंटे की स्पीड से सफ़र करता हुआ ये पूरा अटलांटिक ओशन क्रॉस करके इसने जब्राल्टर क्रॉस किया। जब्राल्टर क्रॉस करके ये मेडिटेरेनियन में दाखिल हुआ। वहाँ पहुँचते ही आपको याद है कि इसके अंदर सीवेज प्रॉब्लम खड़े हो गए थे और 4 दिन इसको इसी क्रेट में जाके लंगर अंदाज होना पड़ा था, जहाँ इसका सीवेज सिस्टम जो है उसको ठीक करना पड़ा था। तो उनका कहना ये है कि ऑपरेशनल स्ट्रेस की वजह से और इसकी मेंटेनेंस ना होने की वजह से ये प्रॉब्लम हुआ है और इसको अब देखा जा रहा है। ताहम जो मिलिट्री एनालिस्ट हैं, नेवल एनालिस्ट हैं, जिसका मैंने बहुत डिटेल एनालिसिस पढ़ा है, एक साइट है नेवल मैटर्स की, मिलिट्री मैटर्स की, 1945 उस साइट का नाम है, उसमें बहुत डिटेल एनालिसिस है कि अब ये रिपेयर यहाँ नहीं हो सकेगा और इसको ठीक तरह से ऑपरेशनल होने के लिए कम से कम 12 से 14 महीने की इसके ऊपर काम करने की ज़रूरत है। फिर मैंने एक और भी एनालिसिस पढ़ा है, क्योंकि मुझे बहुत शक था कि ये तो हाथी हो गया अमरीकियों के साथ इतना बड़ा कि जंग कैसे लड़ेंगे, तीसरी जंग, वो कहते हैं कि पुलिस मुकाबला टंगा टेढ़िया, तो ये कैसे यानी हो गया। तो लेकिन यह है कि वो कहते हैं कि ये अब नहीं इस स्टेज पे वॉर रेडी नहीं हो सकेगा, बिकॉज ये खासी ऑपरेशनल प्रॉब्लम की शक्ल में। इसकी रिप्लेसमेंट के लिए हर्बर्ट वॉकर बुश, यूएसएस हर्बर्ट वॉकर बुश को हुक्म दिया गया है कि वो पहुंचे पर्शियन गल्फ में, मेडिटेरेनियन में, और वो भी इस वक्त नॉर्फोक वर्जीनिया में था। ये क्लियर नहीं हो सका, मैंने खासा समझने की कोशिश की है कि क्या हर्बर्ट वॉकर बुश नॉर्फोक वर्जीनिया से निकल गया है, लेकिन गालिबन नहीं निकला। अच्छा, अगर वो निकलता भी है, अगर वो सपोज निकल भी गया है इस वक्त जब हम बोल रहे हैं, तो उसको वैसे तो अगर वो बहुत तेज़ी से सफ़र करे तो वो 5 दिन में मेडिटेरेनियन पहुंच सकता है, लेकिन इतनी तेज़ी से सफ़र इसलिए नहीं कर सकता कि उसको नॉर्मली तौर पे 15 से 20 नॉटिकल माइल पर आवर पे ही सफ़र करना होगा, बिकॉज उसके साथ जो एडिशनल डिस्ट्रॉयर्स हैं, उसके साथ जो एडिशनल एकम्पनिंग, वो इतनी तेज़ी से सफ़र नहीं कर सकते, इसलिए उसको पहुंचते हुए कम से कम 10 से 12 दिन लगेंगे। इसका मतलब है कि एक अमेरिका की जो पूरी मिलिट्री पोजीशन है उसमें इस वक्त एक डेफिसिट है बहुत बड़े ऑपरेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से, और एक बड़ी इंपॉर्टेंट लिमिटेशन जो है 21st सेंचुरी की वॉरफेयर में यहाँ पे एक्सपोज हुई। ईरान की तरफ से जोक ये है कि ये जो सेलर्स हैं, इन्होंने खुद इसकी बेसमेंट में लॉन्ड्री रूम के अंदर, अच्छा अब एक्सप्लेनेशन ऑफिशियल ये है कि इसके नीचे बेसमेंट में जो लॉन्ड्री रूम थे, जहाँ से कपड़े धुलते हैं, सफाई का काम होता है, इस्त्री होती है, सारी चीज़ें होती हैं, तो लॉन्ड्री रूम्स के अंदर आग लगी। ईरान का जोक ये है कि ये लॉन्ड्री रूम पे क्या आग लगी है, अमरीकी सेलर्स जंग से घबराए हुए थे, उन्होंने खुद आग लगा दी है ताकि हमें जंग के थिएटर से बाहर निकलने का मौका मिले। ताहम ऐसी सोशल मीडिया पे बहुत सी स्पेकुलेशन है कि ये हूतीज़ या ईरानियंस की तरफ से, उनकी स्पीड बोट्स की तरफ से या उनकी को माइंस की तरफ से ये कुछ हुआ है, ये एक एक्सटर्नल सैबोटाज है जिसे पेंटागन मानना नहीं चाहता। ये बात नोट की गई है कि हर चीज़ जब कोई हादसा होता है तो पेंटागन कहता है कि इसका कॉम्बैट से ताल्लुक़ नहीं था। जब कुवैत के ऊपर 3 15E F-15E यके बाद दिगरे गिर गए चंद मिनट के अंदर, तो एक्सप्लेनेशन ये थी कि एक कुवैती पायलट जो है उसने A-18 में, एक ऐसा ही कुवैती पायलट तारीख में पहली दफ़ा पैदा हुआ जिसने चंद मिनट के अंदर A-18 से 3 F-15 गिरा दिए। अक्सर अमेरिकन पायलट जो सोशल मीडिया पे जिन्होंने इस पर कॉमेंट किया है वो इसको मानने से इनकार करते हैं। जब KC-35 जो है वो इराक के ऊपर गिर गया जिसमें 6 अमेरिकन सर्विसमैन जो हैं वो हलाक हुए, तो उसकी एक्सप्लेनेशन ये थी कि ये इसके अंदर कोई टेक्निकल मसला पैदा हो गया है। अब जब F-35 जो है वो हिट हो गया है तो भी उसकी एक्सप्लेनेशन है कि पता नहीं कौन सा परिंदा उससे जो कि आके लगा है, और अभी पिछले 24 घंटे में ईरान ने ये भी क्लेम किया कि उन्होंने एक F-16 जो है वो गिरा दिया है। प्लस ये है कि इसराइल के अंदर गुज़श्ता 24 घंटों में डिमोना में और अरुद 2 जगहों के ऊपर खौफनाक ईरानी मिसाइल्स का हमला हुआ है, जिन्हें अपेरेंटली इसराइल का जो डिफेंस है उससे नहीं रोक सका। अब पता नहीं वाकई नहीं रोक सका, इसराइलियों ने कोई नए ऐसे मिसाइल इस्तेमाल किए हैं जो पहले उन्होंने इस्तेमाल नहीं किए थे, या यहाँ पर भी कोई कहानी है जो मैन्युफैक्चर करने की कोशिश जो है वो की जा रही है, ये हमें बाद में ही पता चलेगा। बहरहाल इस वक्त सूरत हाल ये है कि आज की जो नई डेवलपमेंट है वो ये कि हूतीज़ ने भी अब इस जंग में दाखिल होने का उन्होंने ऐलान कर दिया है। याद रहे कि 2023 में और 24 में हूतीज़ ने यहाँ पर जो नेविगेशन थी और जो इंटरनेशनल ट्रैफिक थी उसे उन्होंने बहुत डिस्टर्ब किया हुआ था। उस वक्त भी अमेरिका के सदर ने कहा था कि वो अल्लाह का कहर बन के उनके ऊपर आएंगे, तबाह बर्बाद उनको कर देंगे। फिर अमेरिका और इजराइल ने इनके ऊपर मतवातर एयर स्ट्राइक्स की, लेकिन बाद में उसे जंग को रोकना ही पड़ा और ट्रूस हो गया, उनके साथ एक जंगबंदी हो गई और हूतीज़ की ताकत को ख़त्म नहीं किया जा सका। अब तक हूतीज़ जो हैं इस 21 दिन की जंग में खामोशी से बैठे रहे, लेकिन अब वो कह रहे हैं कि वो भी बाबल मंदल की तरफ से जो ट्रैफिक है, जो पोर्ट याम्बू से यूरोप के लिए जो ऑयल निकलता है, वो उसके रास्ते में रुकावटें जो है समझा जाता है कि पैदा कर सकते हैं। तो ये एक वॉर सिचुएशन है जिसके दरमियान में हम बाकी डेवलपमेंट्स को अभी देखते हैं। एक और डेवलपमेंट को जहन में रखिए जिसके बारे में बहुत ज़्यादा अबहम पाया जाता है कि ये क्या हुआ। हफ्ते के दिन में
अमेरिकन्स ने ही ये रिपोर्ट किया, अमेरिकन पेंटागन ने रिपोर्ट किया कि डीगो गार्शिया का जो ब्रिटिश अमेरिकन बेस है, जो समंदर के दरमियान में है, इंडियन ओशन में है, मेरी अंडरस्टैंडिंग है, उसके ऊपर 2 ईरानियन मिसाइल आए हैं। एक मिड एयर तबाह हो गया, एक को एक अमेरिकन डिस्ट्रॉयर या वॉरशिप ने टारगेट कर दिया, कोई नुकसान नहीं हो सका। लेकिन फिर सवाल उठा कि ये तो तकरीबन 4000 किलोमीटर दूर है तेहरान से, और ईरान ने तो ये कहा था, ईरान के फॉरेन मिनिस्टर अब्बास अरगची ऑन रिकॉर्ड है कि हमने खुद से जो है हमने लिमिट रखी हुई है, और ईरान के मिसाइल जो हैं वो 2000 किलोमीटर से ज़्यादा मार के हमने नहीं बनाए हैं। और आपको याद होगा कि 2-3 दिन पहले डायरेक्टर नेशनल इंटेलिजेंस जो हैं वो जब पेश हुई सेनेट के सामने, तो उन्होंने कहा कि ईरान, पाकिस्तान, रूस, चीन, नॉर्थ अफ्रीका वगैरह ऐसे मिसाइल बना रहे हैं जो अमेरिका के मेन लैंड को हिट कर सकते हैं। हालांकि पाकिस्तान ने ऐसे कोई मिसाइल नहीं बनाए हैं, ये सिर्फ और सिर्फ एक स्पेकुलेशन है, और ना ही ईरान ने बनाए। अब ये सारी चीज़ बड़ी डिस्कस हुई है पाकिस्तान के सोशल मीडिया में, लोगों ने इसको बहुत मज़े ले लेके बड़े फ़ख्र से डिस्क्राइब किया है कि देखें ईरान ने ऐसे खौफनाक मिसाइल बनाए हैं। और भी बहुत से लोग सोशल मीडिया पे कह रहे हैं कि सारा यूरोप जो है वो डर गया है, बरतानिया, फ्रांस सभी जो हैं वो ईरानी मिसाइल की ज़द में हैं। ताहम संडे के दिन में एक सीनियर ईरानी मिलिट्री ऑफिशियल ने अल जज़ीरा को बाकायदा कॉन्टेक्ट करके अल जज़ीरा को ये बताया कि ये जो मिसाइल डीगो गार्शिया पे दागे गए हैं, इनका ईरान से कोई ताल्लुक़ नहीं है, ये किसी और ने कुछ किया है, इसका ईरान से कोई ताल्लुक़ नहीं है। इससे मुझे ये शक होता है कि इवन इसराइल के अंदर जो 2 मिसाइल्स कहे गए हैं, डिमोना इसराइल की न्यूक्लियर फैसिलिटीज़ हैं, और दूसरा अरद एक शहर में, वहाँ पे तकरीबन 22 लोग बहुत शदीद ज़ख्मी हैं। ये शायद कुछ और ही हुआ हो या जानबूझ के इन मिसाइल को हिट करने दिया गया हो। ताहम ईरान ने उसकी जिम्मेदारी ली है। वो कहते हैं कि डिमोना पे हमने हमला इसलिए किया कि इसराइल ने नतान्स के ऊपर जो उनका न्यूक्लियर फैसिलिटी थी वहाँ पे उन्होंने हमला किया था, उसके जवाब में उन्होंने ये हमला किया है। जहन में ये भी रखिए कि मसलसल जो वेस्टर्न एनालिस्ट हैं वो ये कह रहे हैं, मैंने एक चाइनीज़ प्रोफेसर की बहुत डिटेल डिस्कशन देखी टकर कार्लसन के साथ, जिसमें वो एक्सप्लेन कर रहे हैं कि कैसे इसराइल बज़ाते ख़ुद मस्जिद अक्सा को शहीद करने के चक्कर में है, और ऐसी तैयारी की जा रही है कि मस्जिद अक्सा गिर जाए किसी हमले के नतीजे में, या उसके ऊपर कोई मलबा ऐसा गिरे, और उसका तमाम तर इल्ज़ाम जो है वो ईरान के ऊपर जो है वो डाल दिया जाए। ये वो सारा कॉन्टेक्स्ट है इस जंग का, जिसमें आप देखते हैं कि पाकिस्तान के आर्मी चीफ़ ने ईद से 1-2 दिन पहले शिया उलमा मौलवी हज़रात को उन्होंने इकट्ठा किया, ख़तीबों को, और उन्हें एक लेक्चर दिया कि कैसे पाकिस्तान का और सऊदी अरब के दरमियान में एक डिफेंस एग्रीमेंट है, और हमें अपनी कमिटमेंट्स को पूरा करना है। और अगर आपको इस पर कोई बहुत ज़्यादा एतराज़ है, खप है आपकी, तो आप जो है वो बखुशी, अगर आपको बहुत मोहब्बत है ईरान के साथ, तो आप इसे कहते हैं ईरान चले जाएँ पाकिस्तान छोड़ के। और इससे क्या पता चलता है? इससे ये पता चलता है कि पाकिस्तान के आर्मी चीफ़ के ऊपर इस वक्त सऊदी अरब की तरफ से बेइंतहा दबाव है कि पाकिस्तान को इस जंग में शामिल होना चाहिए। मैंने अच्छा, इस पे भी बड़ी डिबेट यहाँ पे हो रही है कि सऊदी अरब का जो इस वक्त का पोस्चर है, ये शायद कभी भी ना होता अगर इस वक्त वहाँ पे MBS क्राउन प्रिंस MBS ना होते। बिकॉज़ अगर आप सऊदी अरब की पॉलिटिकल हिस्ट्री पढ़ना चाहते हैं, तो आप अगर इस्लामाबाद में हैं तो 2 बहुत अच्छे बुक शॉप्स हैं वहाँ पे, एक मिस्टर बुक्स है और दूसरा सईद बुक बैंक है। वहाँ पे आपको सऊदी अरब के ऊपर गुज़श्ता 10-15 बरस में बहुत वेल रिसर्च 1-2 किताबें लोगों की मिल जाएंगी, अमेरिकन और ब्रिटिश ऑथर्स की, मैंने पढ़ी हुई है। उससे ये पता चलता है कि सऊदी अरब की जो पॉलिटिकल एलीट है, वो क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान से पहले उसकी नेचर बड़ी कॉशियस थी। वहाँ पर डिसीजन मेकिंग बड़े कंसेंसस से होती थी, वहाँ पर कोई सिंगल पर्सन रूल नहीं था। कहने में मोनार्की थी, लेकिन वहाँ पर एब्सोल्यूट अथॉरिटेरियनिज्म नहीं थी, बल्कि बादशाह जो है वो तमाम एक बहुत बड़ा उसका एक इनपुट होता था डिसीजन मेकिंग का, जिसको लेकर चलता था। लेकिन अब सऊदी अरब का जो मिजाज है क्राउन प्रिंस MBS की शक्ल में बिल्कुल बदल गया है, वरना जो कुछ इस वक्त सऊदी अरब की पोजीशन है इस जंग में, शायद उनकी पोजीशन ये ना होती। बहरहाल सऊदी एनालिस्ट धड़ाधड़ वेस्टर्न मीडिया के ऊपर अपेयर हो रहे हैं। मैंने एक बहुत डिटेल इंटरव्यू देखा जिसमें एक सऊदी एनालिस्ट ने बहुत ही एतमाद से ये कहा है कि अगर ईरान ने बाज ना आया, या ईरान ने 3 चीज़ें उन्होंने कही कि ईरान के न्यूक्लियर प्रोग्राम, ईरान के मिसाइल सिस्टम, ईरान की जो प्रॉक्सीज़ हैं यानी हिज़्बुल्लाह, हमास वगैरह को अगर ईरान ने मदद करना बंद ना किया, तो फिर हम जो है ईरान के ख़िलाफ़ जंग कर देंगे, और पाकिस्तान हमारे साथ है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान हमारे साथ है, और उसके बाद 50 मुस्लिम ममालिक, सऊदी एनालिस्ट का ये कहना था कि 50 मुस्लिम ममालिक जो हैं वो ईरान पे हमला कर देंगे, उसके ख़िलाफ़ जंग का हिस्सा बनेंगे, और यूँ ईरान को उसकी औकात जो है वो याद करवा दी जाएगी, उसको उसकी फ़िक्स कर दिया जाएगा ईरान को। अच्छा, ये वो सिचुएशन है जिसके दरमियान में आप बहुत बेहतर समझ सकते हैं आप कि शिया हज़रात के साथ, यानी उलमा मौलवी हज़रात के साथ जो जनरल आसिम मुनीर ने मुलाकात की, उसका बैकग्राउंड और कॉन्टेक्स्ट जो है वो क्या है। अब इस पे ज़ाहिर है थोड़ा सा वक्फा दे के, क्योंकि ये मुलाकात तो जनरल आसिम मुनीर से, जैसे कि मेरा ख्याल है कि इमरान रियाज़ खान ने अपने वीलॉग के अंदर बहुत ब्रिलियंटली इसको एक्सप्लेन किया कि चंद दिन पहले हुई थी, और ये शिया हज़रात जो हैं इन्होंने इस पे जो खप डाली है, वो उन्होंने खप तो बहुत डाली है, उन्होंने थोड़ी बाद में डाली है। ईद में भी उन्होंने बहुत ज़्यादा खप डाली, या तो हो सकता है कहीं से उनको सिग्नल आया हो, लेकिन खप उनकी ज़्यादातर ये है कि हमें ये कहा गया है कि अगर
ایران سے بہت محبت ہے تو پاکستان چھوڑ کے آپ ایران چلے جائیں اور ہماری بےزتی کی گئی ہے، یہ بات کرنے کا طریقہ جو ہے وہ ٹھیک نہیں۔ اصل میں جو ڈبیٹ ہونے کی ضرورت ہے یہاں پاکستان میں، اس میں خالی شیعہ علماء اور مولوی حضرات نہیں، بلکہ سارے ہی علماء جو ہیں، سنی ہوں یا شیعہ ہوں یا تمام میڈیا ہے، وہ ڈبیٹ کرنے والی بات یہ ہے کہ پاکستان کا جو ڈیفنس ایگریمنٹ ہے سعودی عرب کے ساتھ وہ ہے کیا، اس کی نیچر کیا ہے، وہ کہاں ہے پرنٹ، ہم نے تو کم از کم دیکھا نہیں ہے کہ اس کی ساری ٹرمز اینڈ کنڈیشن کیا ہے۔ بیکاز جب بھی کوئی ڈیفنس ایگریمنٹ ہوتا ہے تو اس کی کچھ کلوزز ہوتے ہیں کہ وہ ڈیفنس ایگریمنٹ کیسے انووک ہوگا، کیسے سٹارٹ ہوگا، اور عموماً طور پہ اس وقت ہوتا ہے جب ایک ایلائی کے اوپر ایک بہت بڑا حملہ کیا جائے۔ سعودی عرب کے اوپر ایران کا کوئی ایسے حملہ ہوا نہیں ہے۔ ابھی ہم نے دیکھا کہ نیٹو جو دنیا کا ایک بہت بڑا ملٹری الائنس ہے امریکہ کا، جو کئی دفعہ اس سے پہلے اس نے بہت سی ملٹری ایکٹیویٹی کی ہے، انہوں نے صاف جواب دے دیا ہے کہ جو مشرق وسطیٰ کی جو جنگ ہے یہ ان کانسٹیٹیوشنل یا لیگل پیرامیٹر میں آتی ہی نہیں ہے، فٹ ہی نہیں ہوتی جس میں کہ نیٹو جو ہے کوئی کارروائی کر سکے۔ یعنی نیٹو نے امریکہ کو جواب دے دیا ہے، اور جس کے جواب میں امریکہ کے صدر کا کہنا ہے کہ نیٹو امریکہ کے بغیر ایک پیپر ٹائگر ہے۔ مجھے بہت زیادہ شک ہے کہ کوئی ایسے سرکمسٹانسز پیدا کیے جائیں گے جس میں یہ کہا جا سکے کہ سعودی عرب پہ باقاعدہ ایران نے حملہ کر دیا ہے۔ اور اس کی ایک خبر جو ہے چپتی وہ یہ بھی ہے، جو مسلسل سوشل میڈیا پہ ڈسکس ہو رہی ہے، کہ کیسے مکہ کے قریب ایک سعودی ایئرپورٹ جو ہے اسے امریکہ کو پرمیشن دے دی گئی ہے پبلکلی کہہ کے۔ ویسے تو سعودی عرب کی تمام فیسلٹیز کو امریکہ یوز کر رہا ہے ایران پہ حملے کے لیے، لیکن اس کا باقاعدہ اعلان کیا گیا ہے کہ امریکنز کو یہاں سے پرمٹ دے دیا گیا، پرمیشن دے دی گئی ہے اس ایئر بیس کو استعمال کرنے کی۔ اور اس کے بارے میں شک ہے، اسپیکولیشن یہ ہے کہ ایرانی اگر اس کو کاؤنٹر میزائل پھینکیں گے یا ڈرون اٹیکس کریں گے تو مکہ کی طرف الزام لگایا جا سکتا ہے کہ انہوں نے مکہ مکرمہ اور مکہ کا شہر جو ہے اس کو ٹارگٹ کیا ہے، تاکہ وہ جو ایک ریکوائرمنٹ ہے پاکستان کی ملٹری کی، پبلک نیریٹو جو ہے کہ ہم تو مقدس مقامات کی حفاظت ہم نے کرنی ہے، جس کو بار بار آپ کو پتہ ہے سینکڑوں دفعہ دہرایا گیا ہے پاکستان پچھلے 30-40 سال میں، ابھی بھی اس کو دہرایا جا رہا ہے، اس کنڈیشن کو انووک کیا جا سکے۔ اور پلان بہرحال یہی ہوگا کہ امریکنز لیڈ کریں اٹیک کو، بیکاز ظاہر ہے پاکستان، سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات کے اندر اس قسم کی ملٹری کیپیبلٹی نہیں ہے کہ وہ اسٹریٹ آف ہرمز کے اوپر ایک افیکٹو انیشل اسٹرائک کر سکیں۔ امریکنز پہلے ایرانی ڈیفنسز کو ختم کر دیں، اسٹریٹ آف ہرمز کے کوسٹ میں قبضہ دے دیں اور اس کی قبضے کو ٹرانسفر کیا جائے ٹو پاکستانی، اور ظاہر ہے سعودیز اور اماراتیز پہ تو کوئی ڈیپینڈ نہیں کرے گا کہ وہ ہولڈ کر سکیں گے کوسٹ لائن میں۔ وہاں سے نظریں یا توقعات یا ایکسپیکٹیشن ہے کہ پاکستان جو ہے وہ پرووائڈ کرے گا، وہ مسل پرووائڈ کرے گا ملٹری گراؤنڈ میں، جو ہولڈ کر سکے گا اگینسٹ دی ایرانین کاؤنٹر اسٹرائکس جو کہ ان لینڈ سے آئیں گی۔ آگے چلیں، اسی درمیان میں ہم دیکھتے ہیں کہ 19 تاریخ کو ریاض کے اندر ایک بہت امپورٹنٹ میٹنگ ہوتی ہے چار مسلم ممالک کے، چار طاقتور بڑے مسلم ممالک کے فارن منسٹرز کے درمیان۔ یہ چار ممالک کون سے ہیں؟ اس میں ترکی ہے، اس میں ایجپٹ ہے، مصر ہے، یعنی اس میں سعودی عربیہ ہے، اور اس میں پاکستان ہے، ظاہر ہے ریاض میں۔ اور اس میں پاکستان کی طرف سے اسحاق ڈار صاحب ہیں، سعودی عرب کی طرف سے پرنس فیصل بن فرحان ہیں، ایجپٹ کی طرف سے بدر عبد العطیہ ہیں، اور ترکی کی طرف سے حقان فدان ہیں۔ اور حقان فدان کا جو اس میں ٹرکش میڈیا نے پوزیشن کیری کی ہے وہ بہت انٹرسٹنگ ہے۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ انہوں نے باقی سب شرکا کو یہ بتایا کہ دیکھیں ہمیں ایک کامن ایگریمنٹ کرنا پڑے گا اپنے ایشوز کے اوپر۔ جب تک ہم ایک کامن ایگریمنٹ نہیں کریں گے، ایک انڈرسٹینڈنگ نہیں پیدا کریں گے کہ ہم نے اپنے مسائل کا حل کیسے نکالنا ہے، باہر سے ہیجمن آ کے اپنی ہیجمنی اور بالادستی ہم پہ اسٹیبلش کریں گے۔ یعنی حقان فدان کی اسٹیٹمنٹ سے جو کہ ٹرکش میڈیا میں چھپی ہے، یہ کلیئر بات ہے کہ وہ اشارہ اسرائیل اور امریکہ کی طرف کر رہے ہیں۔ اور پھر ترکی نے وہاں پر یہ بھی کہا کہ ترکی کا انٹرنیشنل ریلیشنز اور انٹرنیشنل انسٹیٹیوشنز کا بہت ایکسپیرینس ہے، اور انہوں نے، اور اس بات میں بہت زیادہ وزن ہے بیکاز مسلم دنیا کے اندر ترکی واحد ملک اور طاقت ہے جو کبھی بھی کالونائز نہیں ہوا، کبھی بھی اس پہ کسی کا قبضہ نہیں ہوا، اس کے سارے انسٹیٹیوشن ترکوں نے خود بنائے ہیں۔ سلجوق زمانے سے، آٹومن امپائر سے پہلے جب سلجوق تھی تب بھی کسی نے ان کو قبضہ نہیں کیا ان کی ٹیریٹری کے اوپر، اور 600 برس کا جو ان کا ایکسپیرینس ہے سلطنت عثمانیہ کا، اس کے تمام انسٹیٹیوشنز انہوں نے خود کارو آؤٹ کیے۔ پہلے 300-400 برس وہ غالب رہے، انہوں نے یورپ کی بہت ٹھکائی کی۔ اس کے بعد یورپ انڈسٹریل ایج آنے کے بعد جب اس کی ٹیکنالوجی بڑھی، ترک جو ہے مسلسل ڈیفینسو پہ رہے، لیکن وہ جو ڈیفینسو ہسٹری ہے ترکوں کی 18ویں صدی کے بعد، 18ویں 19ویں 20ویں صدی کی، اس کے درمیان میں 12 انہوں نے یورپ کے ساتھ انسٹیٹیوشنز بھی کھڑے کیے، انہوں نے ڈیفینس ایگریمنٹس بھی کیے، انہوں نے ٹریٹیز بھی کی۔ پھر آپ نے دیکھا کہ سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد وہ نیٹو کا حصہ بن گئے، اس سے پہلے بھی وہ بہت زیادہ چیزوں کا حصہ رہے، جس کی وجہ سے جب حقان فدان یہ کہتے ہیں کہ
ترکی کا انٹرنیشنل ریلیشنز اور انٹرنیشنل انسٹیٹیوشنز کا بہت زیادہ تجربہ ہے، تو ان کی بات میں بہت وزن ہے. لیکن وہ کہتے ہیں کہ پاکستان، ایجپٹ اور سعودی عرب سب کی اپنی اپنی اسٹرینتھس ہیں. سعودی عرب کی فائنینشیل کلاؤٹ ہے، اس کا ایک انٹرنیشنل کنیکٹیوٹی ہے، ایجپٹ کے پاس ایک طاقتور ملٹری ہے، پاکستان ایک نیوکلیئر پاور ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ ہم مل کے ان مسائل کا حل نکال سکتے ہیں. تاہم پرابلم یہ ہے اس پوری سچویشن میں کہ جہاں ترکی نے انڈیویجولی جب بھی بات کی گزشتہ چند دنوں میں، انہوں نے بارہا یہ کہا کہ اس جنگ کا انسٹیگیٹر اور شروع کرنے والا اسرائیل ہے، اس کی تمام تر ذمہ داری اسرائیل میں. لیکن اس جدہ کی جو میٹنگ ہے اس کے بعد جو جوائنٹ اسٹیٹمنٹ ایشو ہوئی ہے، اس میں اسرائیل کے اوپر کوئی الزام نہیں دیا گیا، اس میں سارا کا سارا الزام ایران پہ ڈال دیا گیا ہے کہ ایران جو ہے وہ صورتحال کو ایسکیلیٹ کر رہا ہے. اور اگر اسرائیل کا اس میں ذکر ہے تو وہ صرف لیبنان میں اسرائیل کی جارحیت کے حوالے سے ہے. اس سے پتہ چلتا ہے کہ الٹیمیٹلی پاکستان، سعودی عرب اور ایجپٹ کا ہم کہہ نہیں سکتے کہ ان کی کیا پوزیشن ہے، لیکن ہو سکتا ہے ان کی بھی یہ پوزیشن ہو. اس میں ہمیں اگر کوئی انڈیپینڈنٹ ویکٹر نظر آ رہا ہے، کوئی اٹونومس نیشن نظر آ رہی ہے اس پوری ایکویشن میں، تو وہ ترکی ہے. باقی تینوں کی تینوں امریکن کلائنٹ اسٹیٹ ہیں. ادروائز اگر یہ ممالک اس طرح سے امریکہ کے کنٹرول میں نہ ہوتے، زائنس ایجنڈے کا اس وقت حصہ نہ ہوتے، تو ظاہر ہے کہ اس صورتحال کا حل جو ہے وہ نکل آتا. اب یہ ایک بڑا مومنٹ ہے آف سپریم امپورٹنس کا اس جنگ کے حوالے سے، بیکاز امریکہ کی وار مشین تھک گئی ہے. امریکہ کی پبلک اوپینین اس جنگ کے بہت زیادہ خلاف ہے، اور امریکہ کے الائز اس جنگ میں حصہ نہیں لینا چاہتے. نیٹو نے ٹکا جواب دے دیا ہے. ایشین الائز میں جاپان یا کوریا آگے آنے کو تیار نہیں ہے. یورپین سارے کے سارے اس میں سے بکری ہو چکے ہیں، نکل چکے ہیں. اور ٹرمپ کے اوپر بہت زیادہ پریشر بھی ہے کہ آپ ایگزٹ کریں. ایگزٹ ان کو تب وہ کر سکتے ہیں جب ان کو کوئی گارنٹیز دے، تاکہ وہ کہہ سکیں کہ میں نے اپنے اہداف اچیو کیے ہیں. وہ گارنٹیز یا ان کو چین دلوا سکتا ہے یا ان کو روس دلا سکتا ہے. اور اس کا ایک پورا ماڈل جو ہے وہ اس وقت ڈسکس ہو رہا ہے کہ وہ ماڈل کیا ہو سکتا ہے. کہ ایران کی طرف سے یہ ایگریمنٹ ہو جائے امریکہ کے ساتھ کہ ایران کبھی بھی نیوکلیئر ویپنز نہیں بنائے گا، اس ڈائریکشن میں نہیں جائے گا. ایران جو ہے وہ ایک سعودی عرب کے ساتھ، اپنے متحدہ عرب امارات اور جو GCC کنٹریز ہیں ان کے ساتھ ایک نو وار پیکٹ کر سکتا ہے. ایران اس قسم کا نو وار پیکٹ اسرائیل کے ساتھ بھی کر سکتا ہے، اور اس میں گارنٹیز دینے کے لیے بہت سے ممالک اس کی گارنٹیز دے سکتے ہیں. دوسری طرف سے ایران کو یہ چاہیے ہوگا کہ اس کے اوپر جو سینکشنز ہیں، جو تقریباً 40 سال سے زیادہ کی اس کے اوپر سینکشنز ہیں، وہ سینکشنز اس کے اوپر سے ہٹائی جائیں. جو جنگ میں اس کا نقصان ہوا ہے اس کی وار ریپریشنز دی جائیں. اس میں ترکی along with the ادر کنٹریز، اس میں ایک اور ملک بہت امپورٹنٹ ہے، وہ ہے ایران، وہ ہے انڈیا. انڈیا کو اسرائیل بہت بری طرح سے انگیج کرنا چاہتا ہے، جس کے حوالے سے ٹکر کارلسن اور بہت سے لوگ ڈسکس کر رہے ہیں کہ الٹیمیٹلی اسرائیل کی انٹینشنز اور ارادے کیا ہے. ہندوستان جس کی بہت ایلیویٹڈ فارن پالیسی رہی ہے، وہ ایسا لگتا ہے کہ اب کیا اس کے الفاظ استعمال کیے جائیں کہ ہندوستان جس طرح سے اسرائیل کے سامنے سبمٹ کر رہا ہے، اور جس طرح سے اسرائیل ہندوستان کو کنٹرول کرتا نظر آ رہا ہے، اس کی توقع نہیں تھی. لیکن کسی بھی سیکیورٹی ارینجمنٹ کے اندر ترکی اور ان تمام مسلم ممالک کے ساتھ ہندوستان کا بھی ایک رول ہو سکتا ہے، اور یوں یہ کانفلکٹ ختم ہوتا ہے. یہ ختم ہوتا ہے یا نہیں ہوتا، لیکن میں وہ پیرامیٹرز آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں جس میں اس کے ختم ہونے کے چانسز ہو سکتے ہیں. لیکن یہ تمام چیزیں تو بہرحال سجیشنز ہیں. امریکہ کے ساتھ ڈونلڈ ٹرمپ اس وقت جس موڈ میں لگتے ہیں، وہ موڈ یہ ہے کہ اسٹریٹ آف ہرمز پہ قبضہ کر لیا جائے ایک امریکن ایکسپیڈیشنری فورس سے، اور اسے سسٹین کیا جائے ود دی ہیلپ آف سعودی عرب، امارات اینڈ پاکستان. اور یہ اب ایک بہت بڑا ٹیسٹ ہے پاکستان کے جنرل ہیڈ کوارٹرز کا کہ جنرل عاصم منری چلیں کتنا ہی ڈیسپریٹ کیوں نہیں، لیکن کیا ان کے آگے پیچھے کوئی ایسے سینسیبل جنرل صاحبان نہیں ہیں جو انہیں سمجھا سکیں. آخر کہتے ہیں کہ بھی کور کمانڈرز ہیں تو چیئرمین جوائنٹ چیف اسٹاف ہوتے ہیں، تو فلاں ہوتا ہے، تو نیوی ہے، تو ایئر فورس ہے، تو کوئی ان کو سمجھا سکے کہ یہ جنگ پاکستان کے اندر شدید پولرائزیشن پیدا کرے گی. یہ کوئی شیعہ سنی کی جنگ نہیں ہے، یہ کوئی محض ایران امریکہ اسرائیل کی جنگ نہیں ہے. یہ بیسکلی طور پہ ایک ڈیولپنگ کنٹری جو ہے جس کی اپنی ایک پولیٹیکل سوورینٹی ہے، اسے ختم کر کے اس کے ریسورسز پہ قبضہ کرنے کی یہ جنگ ہے. اب اسی چیز کو دیکھ لیں، تیل کو بھول جائیں، اسٹریٹ آف ہرمز پہ ہی جو اب قبضہ کرنے کا پورا پلان ہے، یہ ایک سوورن کنٹری جو ہے اس سے اس کی ٹیریٹری چھین کے اس کو انٹرنیشنلائز بنانے کا یہ سوال ہے. اور میں ایک چیز بڑی انٹرسٹنگ ٹیسٹ آپ کے لیے یہاں پہ چھوڑ سکتا ہوں. امیجن کریں کہ آج اس وقت عمران خان پاکستان کے پرائم منسٹر ہوتے. چلے عمران خان اگر پرائم منسٹر نہ بھی ہوتے، اس وقت وہ آزاد ہوتے اور وہ ایک لیڈنگ اپوزیشن لیڈر ہوتے، تو ان کی کیا پوزیشن ہوتی. اگر اس وقت ذوالفقار علی بھٹو پاکستان کے پرائم منسٹر ہوتے، یہ لیڈنگ اپوزیشن لیڈر ہوتے، تو ان کی کیا پوزیشن ہوتی. اگر محترمہ بے نظیر بھٹو زندہ ہوتی، پرائم منسٹر ہوتی یا لیڈنگ اپوزیشن لیڈر ہوتی، تو ان کی کیا پوزیشن ہوتی. اور سب کو چھوڑ دیں، اگر نواز شریف بھی وہ والے نواز شریف ہوتے جو 2017-18 کا جس قسم کا وہ پرائم منسٹر تھا، جب وہ طاقتور پرائم منسٹر تھا، تو اس کی کیا پوزیشن ہوتی. مجھے پورا یقین ہے کہ ان میں سے کوئی بھی پاکستانی لیڈر جب پاکستان کی صورتحال دیکھتا تو وہ اس جنگ کا حصہ نہ بننا چاہتا. بہرحال ابھی اتنا ہی، پھر آپ سے ملاقات ہوتی ہے. تھینک یو.